बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका है। रिजीम चेंज ऑपरेशन को अब तक का सबसे बड़ा धचका लग चुका है और अब बहुत सी चीजें वाजे होती जा रही हैं, बहुत सी धुंध छटती जा रही है और बिल्ली थैले से बाहर आ नहीं रही बल्कि बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। एक जानिब तो जनरल फैज हमीद एक मर्तबा फिर से एंट्री दे चुके हैं और इनकी एंट्री किसने करवाई है ये उससे भी ज्यादा दिलचस्प है। जबकि पाकिस्तान की अफवाज के सिपा सालार को अवामी कटहरे में इस मर्तबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाकर खड़ा नहीं किया बल्कि एस्टैब्लिशमेंट से सबसे बेहतरीन ताल्लुकात रखने वाले शहबाज शरीफ की टीम ही एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर चढ़ दौड़ी है। लेकिन अब इस सारे मामले के अंदर कुछ और बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट्स हैं। चीनी मीडिया किस तरह से इमरान खान की जीत का जश्न मना रहा है। मरियम नवाज ने खतरे की एक बहुत बड़ी घंटी बजाई है और मैं ये समझता हूं कि इस इशू को जिसे मरियम ने जिसका इंदिया दिया है इसे इग्नोर नहीं किया जा सकता, क्योंकि कहीं एक छोटा सा फायदा देकर और अपने आप को अनबायस्ड बताकर इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कोई बहुत बड़ी वारदात तो नहीं डालने वाले। इस चीज को भी डिस्कस करेंगे। जबकि 22 तारीख को परवेज इलाही को इलेक्शन हरवाने के लिए एक घिनौना मंसूबा बनाया गया है और उस पर बदमाशों की तरह बावेला भी किया जा रहा है, उसे भी एनालाइज करेंगे। बहुत ज्यादा पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं और मेरी कोशिश होगी कि इस वीलॉग के अंदर अभी तक का जो पूरा पॉलिटिकल इस वक्त मंजरनामा है वो आपके सामने बहुत वाजे करके रख दिया जाए। इस वक्त नाज़रीन कराम सूरत हाल यह है कि खान साहब ने कौम से खिताब किया, एक मरतबा फिर उन्होंने इलेक्शन कमीशन को अपने निशाने पर रखा एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम आप देखें कि जीतने वाली जमात जो है वो कह रही है कि धांधली बहुत ज्यादा हुई, ऑल्दो मार्जिन बहुत ज्यादा था इसलिए वो धांधली नहीं कर सके। शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 18 सीटें हासिल करती, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2-3 हजार नहीं बल्कि डायरेक्टली 25 से 30 हजार वोट सारे हलकों के अंदर इसका मार्जिन होता। लेकिन इत्तलात यही है कि इमरान खान को पता है कि अंदर खाते ये करना क्या चाहते हैं। अब नून लीग का भी इजलास हुआ, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ने उसकी सदारत की, उसमें एक रिपोर्ट पेश की गई है और उस रिपोर्ट में शिकस्त की कुछ वजूहात हैं। ये बड़ी दिलचस्प वजूहात हैं क्योंकि इसमें बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की सियासत से चंद लोटों का खात्मा हो चुका है, बाकियों का आवाम कर देगी, बस वो अवामी अदालत में अभी पेशी होनी है जो कौमी असम्बली के लोटे बैठे हैं ना वहां पे। अच्छा, अब हुआ ये है कि इस पूरे मामले में राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उन्होंने हर हलके के हवाले से अलग अलग रिपोर्ट पेश की और बेसिकली जो नंबर 1 पॉइंट है, ये बड़ा अलार्मिंग पॉइंट है, वो ये है कि हलकों में लीगी कारकुनों ने यानी कि नून लीग के अपने लोगों ने मुनहरिफ अराकीन को दिल से कबूल नहीं किया और मुकम्मल तौर पर किसी ने भी उनके लिए उनकी जीत के लिए जान नहीं लड़ाई क्योंकि ये पैराशूटर्स थे। अच्छा, इस सब के अंदर ऑब्वियसली इन्होंने इस चीज को मान लिया है कि जो महंगाई का जिन है वो बेकाबू था और इवन जो 2 दिन पहले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 100 रुपया बढ़ा के चंद रुपए कमी की वो बैकफायर किया। आवाम गुस्से में आ गई कि ये में पागल बना रहे हैं, हमें इन्होंने समझा क्या हुआ है और ये चीजें भी इन्होंने समझा हुआ है कि वही दौर है, पागल बनाएंगे। 4 साफी हमने हायर किए हुए हैं, 2 टीवी चैनल हमारे पास हैं और वो बस बेहतरीन फैसले का राग गलाते रहेंगे। अवाम उन्हें सुनना छोड़ चुकी है, वो बस अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद बना के तज्जिए तबसरे करते रहते हैं। अच्छा, अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये भी बता दूं कि अब मरियम नवाज ने खतरे की घंटी बजाई है और मैं जाती तौर पे समझता हूं कि ये खतरा, ये खदशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी है
اور جو ممنوعہ فنڈنگ کا کیس ہے جسے فورن فنڈنگ عرف عام میں کہا جاتا ہے، اور اس کیس کے اوپر پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ساری جماعتوں کا ایک ساتھ آپ سماعت کریں، ایک ساتھ فیصلہ کریں، لیکن الیکشن کمیشن ایسا کیوں کرے گا؟ اچھا، وہ ایک ننگی تلوار پی ٹی آئی کے اوپر لٹکائی ہوئی ہے، اور وہ بیسیکلی یہ ہے کہ اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پہ ختم کیا جا سکتا ہے، یعنی پارٹی ہی ختم، جب پارٹی ختم اس کے تمام ایم پی ایز، اس کے تمام ایم این اے سب ختم۔ لیکن کیا اس طرح سے عمران خان اور اس کی سیاست ختم ہو جائیں گے؟ وہ نئی پارٹی رجسٹر کرا لیں گے، وہ نیا انتخابی نشان کر لیں گے، عوام مزید اسے ہو سکتا ہے زیادہ ووٹ دے دے، ابھی اس نے 15 نشستیں، تب جا کے ہو سکتا ہے 20 میں سے 20 پہ آپ کچھ نہ کر پائیں، اتنا مارجن ہو، اور جو راولپنڈی والا معاملہ ہوا وہ بھی نہ کر پا رہے ہوں، تو یہ صورتحال ہے۔ لیکن مریم نواز نے اندیا دے دیا، اور الیکشن کمیشن سے ایک طرح کا مطالبہ یا آرڈر ہے، اب یہ نہیں پتا، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ اپنی ہی 20 سیٹوں پر 5 ہار جانے پر زیادہ زوم میں آنے کی ضرورت نہیں۔ اچھا، اب اس پوائنٹ پہ آ گئی ہیں، البتہ یہ پی ٹی آئی کی سیٹیں نہیں تھیں، ان میں سے 10 ایسے لوگ تھے جو آزاد جیتے تھے، اور اس مرتبہ آزاد کا اپنا ووٹ بینک ہوتا ہے، یعنی ان کا ووٹ بینک پلس پی ایم ایل این کا ووٹ بینک سارا خان لے اڑا۔ اچھا، ای سی پی پر آپ کا اٹیک وہ دھاندلی نہیں جو ہوئی ہی نہیں، بلکہ فورن فنڈنگ فیصلے کا خوف ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس میں سب آپ کے خلاف ناقابل تردید شواہد سامنے آ چکے ہیں، جن کا منظر عام پر لایا جانا ناگزیر ہے۔ ای سی پی جلد فیصلہ سنائے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریکویسٹ تو نہیں، مجھے تو اس کے اندر ہدایات لگ رہی ہیں کہ جلد فیصلہ سنائے الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور اس حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے۔ جبکہ دوسری جانب عمران خان صاحب کے زیر صدارت جو اجلاس ہوا ہے اس میں بہت سی چیزیں ڈسکس ہوئیں، اس میں پریشر جو ہے وہ قائم رکھنے کے اوپر بات ہوئی ہے کہ پریشر کسی بھی صورت جو ہم نے بلڈ کیا ہوا ہے، چاہے وہ ایکس وائی زی پر ہے، چاہے وہ انویزیبل فورسز پر ہے، چاہے وہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہے، یا چاہے وہ انڈائریکٹلی عدلیہ سے، پریشر کا میں لفظ تو نہیں عدلیہ کے لیے استعمال کروں گا، یا وہ ریکویسٹ ہے جو وہ کرتے رہتے ہیں خان صاحب گائے بگائے، اور عدلیہ کو کا ضمیر جو ہے وہ جھنجھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ نے اپنے ایم پی ایز کو باہر جانے سے روک دیا ہے، اور اس وقت یہ کہا گیا ہے کہ مکمل طور پر اسمبلی ارکان جو ہیں وہ باہر نہیں جائیں گے، لاہور میں رہنے کی انہیں ہدایت ہے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک عجیب سی دھمکی دی ہے، اور مجھے اس دھمکی، اس سٹیٹمنٹ کی سمجھ نہیں آ رہی، آپ لوگ خود بھی سمجھ جائیں گے کہ یہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، انڈائریکٹ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں۔ بدماشی ہے نا، اور ایک اندھیر نگری چوپٹ راج ہے پاکستان میں۔ 25 مئی کو جو کیا، ویسے خان صاحب نے اب کہہ دیا میں دیکھوں گا، ایسی کی تیسی میں بھولنے نہیں دوں گا 25 مئی کو جو عورتوں بچوں کے اوپر شیل پھینکے گئے۔ اچھا، وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے ہمارے 5 ووٹ کم ہیں، اور 22 جولائی کو 5 ارکان نہ پہنچ سکے تو پرویز الہی وزارت اعلیٰ ڈھونڈتے پھریں گے۔ یعنی کہ پی ٹی آئی کے یا ان کے جو اتحاد ہے کاف لیگ کا، ان کے 5 لوگ اگر نہ پہنچ سکے، یہ کیسے نہیں پہنچیں گے؟ یہ کسی بالی ووڈ فلم کے اندر گواہ ہے جسے راستے میں غنڈے روک لیں گے اور وہ عدالت میں عین وقت پہ نہیں پہنچ سکے گا، تو یہ تو پھر غنڈہ گردی ہوئی۔ تو یہ سارے معاملات کے اوپر الیکشن کمیشن کچھ نہیں کہے گا، اس کے اوپر نوٹسز نہیں لیے جائیں گے۔ اگر اس طرح کی کوئی 1% اس سے، یعنی کہ 100 درجے کم بھی اس سے کوئی سخت بات، یہ بہت سخت بات ہے، یہ تو سیدھی دھمکی ہے۔ لیکن اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہاں پر یہ بتا دوں کہ obviously پہلے دن سے ہی شور تھا کہ آپ عمران خان جنرل فیض کو آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جنرل فیض کے معاملے کو پھر جاوید لطیف ری سرفیس کر چکے ہیں، جتنا مرضی یہ کہیں گڈ کاپ بیڈ کاپ، مقتدر حلقوں کے اوپر سوال تو اٹھا چکے ہیں، اور obviously اگر یہ بات کہی ہے کہ کسی نے فوج میں سے آ کے کہا کہ یہ اسے بنا دے گا، آپ لوگ ہمارے ساتھ ہیں، اسے نہیں بننے دینا، یعنی فوج میں تفریق ہے، پھر فوج کے اندر کوئی ایسا افسر ہے جو انہیں نہیں بننے دینا چاہتا، تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ یہ عمران خان سے جب سوال ہوا، عمران خان نے اس معاملے کو بٹھایا۔ عمران خان نے کہا نہیں، میں نے تو سوچا ہی نہیں، عمران خان اس پر کبھی کچھ نہیں کہتا۔ لیکن جنرل فیض کو واپس چیزوں کے اندر لانا، انہیں کبھی کھڈے لائن کہنا، کبھی انہیں سب سے امپورٹنٹ جرنیل، obviously اگر ان کے اعصاب پر سوار ہیں تو یہ ساری کی ساری چیزیں یہ کر رہے ہیں۔ اور میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی افواج کے ترجمان میجر جنرل بابر افتخار صاحب جس طرح سے بہترین انداز میں سارے پروپیگنڈاز کو شکست دیتے رہے ہیں، اس پروپیگنڈا کے اوپر بھی اس کے اوپر جو جاوید لطیف صاحب کی پریس کانفرنس ہے، نون لیگ کے پورا طبقہ جو ہے وہ لانچ ہو گیا ہوا ہے، مریم نواز اور نواز شریف گروپ کو بھی لانچ کر دیا گیا ہے، اور شہباز یہ بات ایک ہی ہے، بس اب معاملات آپ کے سامنے۔ اچھا، اس سب کے اندر ایک بڑی دلچسپ چیز ہوئی ہے، چین کے ساتھ تعلقات آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب کے کیسے ہیں۔ انہوں نے
اب वजीर आजम से साबिक वजीर आजम भी होने वाले हैं। कोई भी वजीर आजम जब बनता है वो सऊदीया और चाइना का दौरा ज़रूर करता है। शहबाज शरीफ साहब ने बहुत ज़ोर लगाया एड़ी चोटी का कि चीन का दौरा हो जाए, लेकिन चीन ने इन्हें नहीं बुलाया। ऑब्वियसली वहाँ पर रिपोर्ट्स जाती हैं, बहुत कुछ मामलात डिस्कस होते हैं, और चीन ने यहाँ तक कि ब्रिक्स समिट के अंदर पाकिस्तान को नहीं बुलाया भारत के कहने पर। शहबाज शरीफ साहब की टीम की तरफ से ये भी कहा गया कि एक दो और समिट्स भी हैं, उनमें ही बुला लें, चलें डायरेक्ट विजिट ना हो, उसके साइड लाइन्स में हम शी जिनपिंग से मिल लेंगे, कुछ ना कुछ हो जाएगा। ऐसा नहीं हुआ, और इनसे डायरेक्ट बात करने को भी कोई रेडी नहीं था। आर्मी चीफ को जाना पड़ा वो कर्ज की किस्त रिवाइव करवाने के लिए, जो खान साहब के दौर में डील थी, बस उसे रिवाइव करवाना था, फिर से उसे आप रिन्यू कह लें, रिन्यूअल के लिए। अच्छा, अब इस सारे मामले के अंदर रशिया के मीडिया की बात आपको याद है कि जिसमें लिखा था कि इमरान खान को निकाल तो दिया है बट ही इज नॉट डिफीटेड, उसे हरा नहीं सके, वो अभी भी लड़ रहा है, वो फाइटर है। तो अब चीन का जो सरकारी मीडिया है उसके साथ एफिलिएटेड जो साफ़ी हैं, उन्होंने भी इमरान खान के हक में सामने आना शुरू कर दिया हुआ है ट्विटर के ऊपर। ऑब्वियसली ट्विटर नीचे टैग भी लगाता है चाइना स्टेट एफिलिएटेड मीडिया उनके ट्विटर हैंडल्स के ऊपर, और उन ट्विटर हैंडल्स के ऊपर जिन पर ऑफिशियली वो ब्लू टिक और साथ स्टेट एफिलिएटेड मीडिया लिखा हुआ है, वहां से इमरान खान के हक में तमाम तर चीज़ें आई हैं। तो ये बड़ा अहम है। ऑब्वियसली ये देखना ये है कि इमरान खान के हक में ट्वीट्स भी आ रही हैं, उनके क्लिप्स भी शेयर हो रहे हैं, उन्हें ट्रिब्यूट्स भी दिए जा रहे हैं। तो एक तरह से खान साहब को जो पाकिस्तान के खैर खा मुल्क है, उन्होंने तो ऑलरेडी वापस तस्लीम करना शुरू कर दिया। वो तो सर पकड़ के बैठे थे, ये क्या टोला आया है और ये किस तरह से गुलाम पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हो गए। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।